अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप सबको मेरी तरफ से, गज़ल अशरफ की तरफ से, हसन लियाकत की तरफ से जश्न ईद मिलादुन्नबी मुबारक हो। और आज हम ईद मिलादुन्नबी मना रहे हैं और वो पूरे पाकिस्तान में इस दिन को जोश व खरोश से मनाया जाता है। रबीउल अव्वल का महीना इस्लामी तारीख में एक ख़ास मकाम रखता है, क्योंकि इसी माह की 12 तारीख को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानियत को सबसे बड़ी नेमत अता फरमाई, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत। ये वो दिन है जब जुल्मत के अंधेरे मिट गए और दुनिया नूर हिदायत से जगमगा उठी। 12 रबीउल अव्वल ना सिर्फ विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी का दिन है, बल्कि ये दिन हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को याद करने और अपनी ज़िंदगियों में अपनाने का पैगाम भी देता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद रहमतुल लिल आलमीन बनकर वो आए और आपने इंसानियत को अदल, मोहब्बत, मसावात और अमन का दर्स दिया। और यही हकीकी मुहिब्ब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि हम आपकी तालीमात पर अमल करें और दुनिया में अमन और रहमत के सफ़ीर बन जाएं। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। रबीउल अव्वल तीसरा इस्लामिक महीना है और आज के दिन ही रहमतुल लिल आलमीन अहमद मुश्तबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का दिन है। और पाकिस्तान में 12 रबीउल अव्वल मजहबी अक़ीदत व एहतराम के साथ हर साल मनाया जाता है और आज भी यही सूरत हाल है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जुलूसों के रास्तों पर सिक्योरिटी के काफ़ी सख्त इंतजाम किए गए हैं और इसके साथ साथ आज मुल्क भर में आम तातील भी है। और इस दिन की मुनासबत से गलियां हो जाएं, सड़कें हो जाएं, इमारतें हों, मसाजिद हों, घर हों, सब कुछ इरागा किया जाता है। और आज तमाम शहरों में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस भी निकाले जाएंगे, जिनमें उलमाए कराम खुतबात भी देंगे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के तमाम पहलुओं पर भी रोशनी डालेंगे। और तमाम मेहमान भी आज हमारे साथ इन स्टूडियो मौजूद हैं और स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर लिया है मुफ्ती मोहम्मद मंजूर साहब ने। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। इसके साथ साथ मुफ्ती साहब, आपकी तरफ आऊँगा और मैं आगाज़ में सिर्फ वो मनाजिर आपसे पूछना चाहूँगा जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। आज 12 रबीउल अव्वल की तारीख में मनाजिर क्या थे, आस पास के मनाजिर क्या थे और क्या क्या मौजज़ात अपने साथ लेके आए आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबिया अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बना व बअथ फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिक व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। व क़ाल तआला वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बलगल उला बिकमालिही बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ हिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। हुजूर आए तो सर्रे आफरीनश पा गई दुनिया, हुजूर आए तो सर्रे आफरीनश पा गई दुनिया, अंधेरों से निकल कर रोशनी में आ गई दुनिया। बेशक सुते चेहरों से जंग उतरा, बुझे चेहरों पे नूर आया, हुजूर आए तो इंसानियत को जीने का शूर आया। क्या कहना। सबसे पहले आपका, आपकी पूरी टीम का शुक्रिया कि आपने उस बाबरकत महीने रबीउल अव्वल के अंदर मुझे मौका दिया। ये वो महीना है कि जिस महीने के अंदर ताजदार अंबिया, फ़ख्र अंबिया, सरवर कौनैन, साक़ी कौसर, शाफ़ी महशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 571 पीर के दिन मक्का मुकर्रमा के अंदर हज़रत अब्दुल्ला के घर हज़रत आमना की गोद में आपकी विलादत हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत से क़बल आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला इस दुनिया से रुखसत हो गए। ये भी अल्लाह ताला की तरफ से एक वो है कि आपकी विलादत बज़ाहिर वालिद, दादा, माँ, बाप ये सारे सहारे होते हैं। तो अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले जो सबसे बड़ा सहारा होता है वालिद का दुनिया से चला जाना, ये इसलिए कि ये बचपन में मेरा लाडला किसी सहारे पर न रहे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से क़बल अम्मा जान आपकी वालदा मोहतरमा सैयदा आमना फरमाती हैं कि जब से ये बच्चा मेरे पेट के अंदर आया तो मैंने बड़ी बड़ी करामात इस बच्चे की देखी। मुख्तसरन अर्ज़ करता हूँ
کہ عام طور پر بچہ جب پیٹ میں ہوتا ہے ماں کو تکلیف ہوتی ہے، فرماتی ہیں کہ مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ فرماتی ہیں کہ جب میں راستے میں جاتی تھی تو آپ کو پتہ ہے جو لوگ گئے ہیں مکہ کے اندر نوکیلے پتھر ہوتے ہیں، فرماتی ہیں کہ وہ پتھر میرے لیے موم بن جاتے تھے، ٹہنیاں جھک جھک کے مجھے سلام کرتی تھی۔ جب میں پانی لینے جاتی تو دیگر خواتین پانی کے لیے انہیں بڑا تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا، لیکن پانی خود میرے لیے اوپر آ جاتا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت ہوئی مکہ مکرمہ کے اندر تو سب سے پہلے آپ کا چہرہ انور آپ لدم نے دیکھا۔ آپ کی آمد کے وقت گھر میں کوئی چراغ نہیں تھا، حالات اس طرح کے تھے، لیکن جب آپ کی آمد ہوئی عجیب سی روشنی تھی، عجیب سا سما تھا۔ آپ فرماتی ہیں کہ میں نے اس سے پہلے ایسی روشنی نہیں دیکھی۔ پھر جب آپ کی آمد ہوئی تو آپ کی آمد کے موقع پر سب سے پہلے چہرہ ماں دیکھتی ہے۔ اماں آمنہ نے جب آپ کا چہرہ دیکھا تو کہنے لگی کہ میں نے آج تک ایسا بچہ نہیں دیکھا۔ اور پھر دادا آئے، دادا کو خوشی ہوئی کہ میرا بیٹا تو نہیں، اللہ نے مجھے پوتا دیا۔ دادا نے بچے کو دیکھا تو کہا میں نے بھی ایسا خوبصورت بچہ نہیں دیکھا۔ اور پھر جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو خواتین ارد گرد کی محلے کی خواتین بچے کو دیکھنے آتی ہیں، خوشی کا سما ہوتا ہے۔ مکہ کی ساری عورتیں آئیں، دیکھا، کہا ایسا حسین بچہ تو مکہ میں ہم نے دیکھا نہیں، بڑے بڑے بچے دیکھے نہیں دیکھا۔ اور پھر آپ کو لینے آپ کی دائی سیدہ حلیمہ جب آئیں تو حلیمہ کی گود میں بھی بڑے بچے آئے تھے، بڑے بچوں کی پرورش کی۔ سیدہ حلیمہ نے کہا میں نے بڑے بچوں کو گود لیا، آج تک ایسا حسین و جمیل بچہ میں نے نہیں دیکھا۔ جب بچہ حلیمہ لے کے باہر گئیں، خاوند نے بچہ دیکھا تو کہا میں نے بھی ایسا حسین و جمیل بچہ نہیں دیکھا۔ لیکن سیدہ آمنہ نے کہا میں نے ایسا حسین بچہ نہیں دیکھا، دادا نے کہا میں نے ایسا حسین نہیں دیکھا، ماں نے کہا نہیں دیکھا، محلے کی خواتین نے کہا نہیں دیکھا، دائی حلیمہ نے کہا نہیں دیکھا، ان کے خاوند نے کہا نہیں دیکھا، آپ کے حسن کا چرچا۔ تو اللہ نے کہا کہ جبرائیل انہوں نے تو محدود بچے دیکھے ہوں گے، آپ بتائیں، آپ مشرق مغرب شمال جنوب، آپ نے بھی کہا کہ یا رب میں نے تو آج تک ایسا حسین و جمیل دیکھا نہیں۔ اللہ نے کہا کہ آپ حلیمہ آپ کیسے دیکھتی، آمنہ آپ کیسے دیکھتی، میں نے آج تک ایسا حسین و جمیل بنایا ہی نہیں۔ اسی لیے وہ شاعر نے کیا خوبصورت کہا نا کہ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ کہ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي کہ آج تک میری آنکھ نے آپ جیسا حسین و جمیل دیکھا نہیں۔ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ کہ کسی ماں نے ایسا حسین و جمیل جمع نہیں، پیدا نہیں ہوا کسی ماں سے کو۔ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ اللہ نے آپ کو ہر عیب سے پاک کیا۔ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ ایسا گویا کہ اللہ نے آپ کو آپ کی منشا اور مرضی کے مطابق پیدا کیا۔ اور پھر جب آپ کی آمد ہوئی، آمد کے وقت دائیاں عام طور پر آتی تھی، سال کے بعد بچے لے کر جاتی تھی، دائیوں کا پورا قافلہ آیا، سیدہ حلیمہ بھی اس پر آئیں، دائیاں آتی گئی، پوچھا کہا بچہ ہے لیکن یتیم ہے، دائیاں چلی گئیں۔ جب سیدہ حلیمہ آئیں تو انہوں نے کہا کہ پوچھا بچہ ہے کہاں ہے، لیکن پہلے بھی بہت ساری دائیاں چلی گئی، تو یہ تو بچہ یتیم ہے، والد نہیں، کہا بچہ تو دکھائیں۔ تو میں نے پہلے کہا سیدہ حلیمہ نے دیکھا، دیکھ کر کہا ایسا حسین و جمیل بچہ۔ سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں کہ جب میں نے پردہ اٹھایا تو ایسا حسین چہرہ، یعنی میرے دل کے اندر دیکھتے ہی محبت آ گئی، اور پھر ایک عجیب سی مسکراہٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ کے چہرے انور کی۔ تو سیدہ حلیمہ نے کہا کہ مجھے مال نہیں چاہیے، اس کا باپ نہیں ہے، مجھے یہ بچہ چاہیے۔ اور پھر میں، بعض لوگ تو کہتے ہیں نا دائیاں چھوڑ کر چلی گئی، میں یہ نہیں کہتا، میں یہ کہتا ہوں کہ ان دائیوں کے نصیب میں نہیں، اللہ نے گود کا انتخاب پہلے سے کر دیا۔ اور پھر سیدہ حلیمہ لے کر جب باہر آئیں، حلیمہ جب لے کے باہر آئیں تو باہر اب عام طور پر ظاہر خاوند نے آگے بیٹھنا ہے اور بیوی نے پیچھے بیٹھنا ہے بچہ لے کر۔ جب بیٹھنے کی یہ ترتیب ہوئی تو اٹھ نہیں رہی، بارہا کوشش کی، پریشان ہوئے، بچے کو لے کے باہر نکلیں، اب سواری جیسے گاڑی کوئی باہر نکلے گاڑی سٹارٹ نہ ہو، کتنی تو اب کہا کہ نہیں، اب ترتیب بدلنی پڑے گی۔ سیدہ حلیمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر آگے بیٹھی، وہی سواری جو اٹھ نہیں رہی تھی اٹھی، اور پھر وہ جو قافلہ تھا، قافلہ پہلے چلا گیا۔ کیوں چلا گیا؟
सैयदा हलीमा को कहा तुम्हारी सवारी कमज़ोर है, आते हुए भी तुमने बड़ा परेशान किया, अब जाते हुए हम आपका इंतज़ार नहीं कर नहीं सकते। करेंगे। सफ़र कई सफ़र तय कर चुकी। हलीमा फरमाती है कि बच्चे को बिठाना, जो सवारी पहले उठ नहीं रही थी, मैंने बच्चे को आगे बिठाया तो सवारी उठी, उठकर इतनी तेज़ चली कि मैं खुद हैरान। अब वो काफ़िले के करीब जब पहुंची तो काफ़िले से मेरी सवारी आगे निकली। आगे निकलने लगी तो कहती है ठहरो हलीमा, क्या हो गया, सवारी को रोको। ये सवारी तो आपकी वो नहीं। कहा कि मैं भी वही हूँ, मेरा खामद भी वही है, सवारी भी वही है, लेकिन शाह सवार बदल गए। ये सारी बरकतें उसकी हैं। ख़वातीन हज़रात, गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे वक्त हो जाता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा कि जाइएगा।